अस्सलाम वालेकुम टॉरस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की कैलकुलेशंस लेकर। ये हफ्ता 7 जुलाई से शुरू होगा, 13 जुलाई तक चलेगा। पिछले हफ्ते में ही मेजर चेंजेस आ चुकी हैं। मार्स ने अपना घर बदल लिया है, वीनस ने अपना घर बदल लिया है, सूरज ग्रहण होके ख़त्म हो चुका है, उसके इम्पैक्ट्स भी ख़त्म हो चुके हैं। इस हफ्ते जो पोजीशन बन रही है स्टार्स की, ये समझने की ज़रूरत है टॉरियंस। आपको इसलिए समझने की ज़रूरत है कि आपका जो टाइम चल रहा है ये कुछ करने का टाइम है। आपका जो टाइम चल रहा है ये गोल्डन मोस्ट टाइम है, जो कि यूरेनस की वजह से, यूरेनस के आपके फर्स्ट हाउस में 7 साल बाद तो आप अपनी खुशियों के दौर में दाखिल हुए, और ये दौर अब शॉर्ट टर्म स्टार्स की सपोर्ट से और अच्छा होता जा रहा है। शॉर्ट टर्म स्टार्स हैं तो कभी तो कुछ अच्छे आएंगे, कभी तो कुछ अजीब भी आएंगे। जो अच्छे आएंगे उनको ज़्यादा से ज़्यादा कैश करिए, उनकी सलाहियतों को ग्रैब करिए, और उस टाइम के जो फ़वाइद, उस बहार के जो फ़वाइद आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं, उससे अपनी ज़िंदगी को ज़रा आगे बढ़ाइए। उन आगे बढ़ने वाली फैसिलिटीज़ में इस वक्त वीनस आपके 3rd हाउस में आपके इमोशंस, आपकी जज्बाती कैफियत को अपनी फैमिली के लिए बड़ा प्लेजेंट करता हुआ आगे बढ़ रहा है। काफ़ी अरसे से आपको अपने 3rd हाउस में ट्रबल्स महसूस हो रही थी। अजीज़ व अकारब की तरफ से वो पजीराई नहीं मिल रही थी जो आप डिज़र्व करते हैं। आपको खुद भी आपकी नाकामियों, आपकी कमज़ोरियों, आपके मूड स्विंग्स की वजह से रिश्तेदारों से मेल मिलाप ज़रा स्लो हो गया था। अब क्योंकि वीनस 4 जुलाई को आपके 3rd हाउस में आ गया है, सिर्फ वीनस का ही 3rd हाउस में आना जज्बाती कैफियत को अटैचमेंट्स की तरफ ले जाता है। फैमिली की ज़रूरत महसूस होने लग जाती है, प्यार और मोहब्बत के जज्बात बढ़ते हैं। एंड यू नो, प्यार का बदला तो प्यार ही होता है। अगर आपने किसी को मोहब्बत का कोई उनसर दिखाया है तो सामने से भी आपको मोहब्बत ही मिलेगी। क्योंकि ये अजीज़ व अकारब की मोहब्बत का घर है, तो इट इज़ एक्सपेक्टेड कि आपकी गेट टुगेदर्स बढ़ जाएंगी। इट इज़ एक्सपेक्टेड कि आपको आपके फैमिली मेम्बर्स या अजीज़ या अकारब, जो करीबी सराउंडिंग जो होती है, जिनके साथ आपका उठना बैठना मिलना मिलाना चलता है, उनकी तरफ से ऑफ़र्स भी आएंगी। और इस बात के भी कभी चांसेस हैं कि आपका सूरज तीसरे ही घर में होने की वजह से आप भी उनके लिए बहुत मुफीद हो जाएं। ऐसे काम जो वो खुद नहीं निकाल पा रहे हैं और आप किसी अच्छी पोजीशन पर हैं, किसी महारत के मालिक हैं, किसी सोर्स के मालिक हैं, कोई वसाइल आपके बड़े ताकतवर हैं, तो आप, या आपकी जहानत ही बहुत है या आपकी मैनेजमेंट ही बहुत है, तो आप इन सब क्वालिटीज़ के इवज़ अपनी अजीज़ व अकारब की मुश्किलात को हल कर सकें, और एप्रिसिएशन के तौर पर आपका फेस वैल्यू अपने अजीज़ व अकारब में बढ़ जाए। तो ये दोनों पॉसिबिलिटी, आप अजीज़ व अकारब के लिए और अजीज़ व अकारब आपके लिए, दोनों ही मुफीद हैं। और दोनों के चांसेस, अजीज़ व अकारब आपके लिए वीनस की वजह से और आप सूरज की वजह से अजीज़ व अकारब के काम आते रहेंगे। इसकी वजह से ये हफ़्ता काफ़ी मसरूफियत का गुजरेगा। इसकी वजह से आपकी गेट टुगेदर्स और आपकी जो मसरूफियत है वो बामकसद होती जाएगी, और इसकी वजह से आपकी जो फर्माबरदारी का पहलू है, आपको लोग अप्रिशिएट करेंगे और आपकी हाँ में हाँ मिलाएंगे। तो ये एक पॉसिबिलिटी बनी हुई है। 4 तारीख से नाराज़गियों का भी खात्मा होगा, उलझनों का भी खात्मा होगा। सन की वजह से कैप्टन एबिलिटीज़ एंड वीनस की वजह से लव इमोशंस, दोनों अगर इकट्ठे हों तो आप अपने लव सेक्टर के डिसीजंस भी ले सकते। एक मज़े की खबर जो मैंने अपने 16 ईयर कैरियर में किसी दीगर कानून को फॉलो करते हुए नहीं, अपने एक्सपीरियंस से देखा है कि वीनस 3rd हाउस में हो तो अरेंज मैरिजेस चांस बढ़ जाते हैं, लव मैरिजेस चांसेस कम हो जाते हैं। अरेंज मैरिजेस चांसेस में लव इम्पैक्ट रहता है, आपको भी पसंदीदगी का मौका मिलता है। ऐसा नहीं कि घर वालों ने कर दी और आपने वेरी फर्स्ट डे देखा कि किससे होने जा रही है, ये वो वाली कहानी नहीं। लेकिन ऐसी कहानी कि जैसा कंपेनियन आपने सोचा है वैसा ही कंपेनियन आपके घर वाले अरेंज कर दें, या फिर उनकी रजामंदी आपके ही लव लाइफ में उनकी रजामंदी भी मुयस्सर आ जाए, और उसकी वजह से आपकी कंपेनियनशिप आला दर्जे के लेवल पर आ जाए, हाई लेवल्स पर आ जाए, जिसमें आप भी खुश और आपके फैमिली मेम्बर्स भी खुश। और फिर वीनस के इवज़ की हुई शादियाँ इस सीज़न में कामयाबी का रेशो भी उनका बुलंद होता है। सोल एक्सचेंजेस होती हैं, सोल कमिटमेंट्स होती हैं,
اور پھر اس میں بانڈنگ بڑی سٹرونگ ہوتی ہے، نہ ٹوٹنے والی، مطلب جب ایک دفعہ یہ بانڈنگ کریٹ ہوگی تو اس کے ٹوٹنے کے چانسز یا اس کے بدلنے کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں۔ تو وینس اینڈ سن اتنا کچھ آپ کو 4 جولائی سے وینس آپ کے 3rd ہاؤس میں اپیئر ہو، اور 3 جولائی سے آپ کو مارس آپ کے 4تھے گھر میں ملا تھا۔ تو گھر کی تبدیلی کی پوری اطلاعات بنی ہوئی۔ اگر کوئی ٹورین اپنی لائف کو اپ گریڈ کرنے کے لیے، لگجوریس کرنے کے لیے، سٹینڈرڈز کو ہائی کرنے کے لیے ہجرت کی خواہش رکھتا ہے تو دس از دا رائٹ ٹائم، وہ ہجرت کر جائیں گے اور فیسلٹیز فرم ملیں گی، ایزی، سلکی، آسانی سے میسر آئیں گی۔ اینڈ مارس کی وجہ سے کچھ نئے راستے بھی میسر آ جائیں گے جو طویل مشقت کو کم کر کے شارٹ ٹرم یا شارٹ کٹ ٹائپ کی کوئی چیز آپ کے لیے، آپ کی لائف سٹائل کو اپ گریڈ کرنے کے لیے موزوں ہوں گے۔ اینڈ مارس کی وجہ سے جسمانی توانائی بھی اپنے بھرپور انداز سے آپ کے لیے مفید ہوگی۔ بٹ مرکری 4تھے گھر میں ریٹروگریڈ چل رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اٹ از ویری پاسبل کہ ذہنی کوفت ہو یہ سب کرتے ہوئے، جبکہ یہ پازیٹیو ہے، اگر آپ کر لیں تو اچھا ہے، لیکن ذہن تھوڑا تتر بتر سا رہے گا یہ میجر ڈیسیجن لیتے ہوئے۔ آپ روٹین کے عادی رہنا چاہتے ہیں اور ایکسٹرا یا ادروائز ایفرٹس کو ذرا گریزاں ہیں، یہ مرکری کی وجہ سے اور بڑھ جائے گا، آپ فٹیگ فیل کریں گے، اور اس فٹیگ فیلنگ میں کئی اپرچونیٹیز اپ گریڈنگ آف لائف کی آپ مس بھی کر سکتے ہیں، اور یہ اس ہفتے پاسبل ہے۔ سورج 11 اور 12 تاریخ کو اپنے فل عروج پر ہوگا اس سال، اور وہ 2 دن آپ کی میٹنگز کے لیے، انویسٹمنٹس کے لیے، خریدنے کے لیے، بیچنے کے لیے، کسی خراب کام کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھے آئیں گے۔ یہ سچویشن اس طرح چلتی رہے گی۔ اب آخری جملہ جو مجھے آپ کو صرف یاد دہانی کے لیے بولنا ہے تاکہ آپ سمجھ جائیں، آفٹر 8 جولائی مرکری کی ریٹروگریشن کے بعد ٹوٹل 7 پلینٹس میں سے 3 پلینٹس ریٹروگریڈ ہو جائیں گے۔ جوپیٹر آپ کے 8ویں گھر میں آلریڈی ریٹروگریڈ چل رہا ہے، جس کی وجہ سے اخراجات کا اضافہ ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، بحث اور تکرار ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے، قانونی پیچیدگیاں ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہیں، اینڈ کسی طرح کی بیماری بھی ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے۔ اینڈ سیٹرن کا آپ کے 9th ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہونا یہ اتنی بری خبر نہیں ہے، لیکن اس کی کمزوری کی وجہ سے آپ کے ہاں اولاد اور ماں باپ کے درمیان تھوڑی کشیدگی بن سکتی ہے، لیکن اگر تربیت اولاد کی اچھی ہے، فرما بردار ہے، تو یہ اتنی سیویئر کشیدگی نہیں ہے کہ اس کے لیے کوئی ڈیزاسٹر پروڈیوس ہو جائے۔ لیکن بہرحال جن گھروں میں تھوڑی نا اتفاقی ہے ان گھروں میں یہ والا جو ریٹروگریشن ہے یہ تھوڑا زیادہ ٹربل کرے گا۔ اینڈ سب سے بڑی خبر، یورینس آپ کے 1st ہاؤس میں ہے، اور یورینس کے 1st ہاؤس میں ہونے کی وجہ سے جن اپرچونیٹیز کو آپ اپنی سستی کی وجہ سے مس بھی کر دیں گے، وہ اپرچونیٹیز دوبارہ پھر میسر آ جائیں گی۔ یہ ایک پلس پوائنٹ ہے آپ کے لیے لائف کا، جس میں اگلے 7 سال تک رجحان اسی طرح رہے گا کہ اپرچونیٹیز در اپرچونیٹیز آپ کو ملتی رہیں گی۔ اب اس کو تھوڑا سم اپ کرتے ہیں۔ ارینج میرجز کا موسم شروع ہو گیا 4 جولائی سے، فیملی گیٹ ٹوگیدرز کا موسم شروع ہو گیا۔ آپ فیملیز کے لیے اور فیملی آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ اس کی وجہ سے آپ کا PR بھی بڑھے گا، کمیونیکیشن لیول بھی انہینس ہوگا، پیس آف مائنڈ بھی انہینس ہوگا، اینڈ اس کی وجہ سے فرما برداری بھی ملے گی۔ ہجرت کرنے کے لیے، گھر کی تبدیلی کے لیے، گاڑی کی تبدیلی کے لیے، انرجی لیولز کو انہینس کرنے کے لیے، اور بین الاقوامی ہجرت کے لیے مارس آپ کے لیے اچھا ہے۔ سفر اور سیر و سیاحت کے اقدامات بھی کیے جا سکتے ہیں، مذہبی نوعیت کے سفر بھی اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ مرکری کی ریٹروگریشن آپ کے ذہن کو پیچیدہ کرے گی، آپ کو یہ سب کرنا فٹیگ فیل ہوگا، آپ کو یہ سب کرنا ایک اریٹیشن والا موڈ کریٹ کرے گا۔ ریٹروگریشن آف جوپیٹر اخراجات میں اضافہ کرے گی، اینڈ سیٹرن کی ریٹروگریشن اولاد اینڈ ماں باپ کے درمیان تھوڑی کشیدگی پیدا کر سکتی ہے، بٹ یہ اتنی سیویئر نیوز نہیں ہے۔ اگلے ہفتے کی خبر پہلے سنا رہا ہوں۔ 16 اور 17 جولائی کی درمیانی رات کو چاند گرہن کیپریکون ہاؤس میں ہوگا، اینڈ وہ پاکستان میں بھی نظر آئے گا۔ تھوڑا ٹربل میکنگ ہے، اس کی ویڈیو الگ بنا دوں گا، پوری تفصیل دوں گا کیا کرنا ہے، کن لوگوں پر کتنی ٹربل آ رہی ہے، تو وہ ویڈیو مس مت کریے گا۔ آخری درخواست میری جاتے جاتے
चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और जब भी अपनी ज़िंदगी में इस मेरी दी हुई इन्फॉर्मेशन के इवज़ छोटी सी भी कामयाबी हासिल करें तो मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने